रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत यूनुस। अलिफ लाम रॉ तिलका, ये हैं आयात निशानियाँ किताबी, किताब हकीमी, हिकमत वाली किताब की आयात हैं। अकाना, क्या हुआ, लिन्नासी, लोगों को या लोगों के लिए, आजबन, ताज्जुब, क्या लोगों को ताज्जुब हुआ, अन, ये कि औहैना, वही की है हमने, इला रजुलिन, एक मर्द की तरफ, मिनहुम, उन्हीं में से, अन, ये कि अनज़िर, के वो डराए, नासा, लोगों को, वबश्शिर, और खुशखबरी दे दे, ना अल्लज़ीना, उन लोगों को, आमनु, जो ईमान लाए हैं, अन्ना, ये कि लहुम, उनके लिए, कदम, सिद्किन, सच्चाई के रास्ते पर, इन द रब्बिहिम, उनके रब की तरफ से। क़ौलल काफिरून, कहा काफिरों ने, इन्ना, बेशक, हाज़ा, ये, लसाहिरुन, जादूगर है, मुबीन, खुल्लम खुल्ला, ज़ाहिर जादूगर। तिलका आयातुल किताबिल हकीम, यानी हकीम किताब, यानी कुरान मजीद की सिफ्त है। इसके एक तो माना वही हैं जो तर्जमे में पता चल गए, और दूसरे इसके कई माना हो सकते हैं, यानी मुहकम, हलाल और हराम, और हदूद और अहकाम, और इसके जो जितने भी अहकामात हैं मजबूत हैं। हकीम बमाना हाकिम, यानी कि इख्तलाफात में लोगों के दरमियान फ़ैसला करने वाली किताब है, और यानी अल्लाह ताला ने इसमें अदल व इंसाफ के साथ फ़ैसले किए हैं। फिर आगे क्या फरमाया, क्या उन लोगों को इस बात से ताज्जुब हुआ कि हमने उनमें से ही एक शख्स के पास वही भेजी कि सब आदमियों को डराइए, और जो ईमान ले आए उनको ये खुशखबरी सुनाइए कि उनके रब के पास उनका पूरा अजर और मर्तबा मिलेगा। और काफिरों ने क्या कहा, ये तो शख्स है जो खुला जादूगर है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, इस बात पर ताज्जुब नहीं होना चाहिए कि अल्लाह ताला ने इंसानों में से ही एक आदमी को वही और रिसालत के लिए चुन लिया है, और हम जिन्स होने की वजह से वो सही मानों में इंसान की रहनुमाई भी कर सकता है। और अगर किसी और जिन्स से भेजा जाता नबी, तो यानी कि वो फरिश्ता होता या जिन होता, और दोनों ही सूरतों में रिसालत का असल मकसद फोत हो जाता, यानी इंसान उससे मानूस होने की बजाय उससे वहशत महसूस करता, उनके लिए उसको देखना मुमकिन ना होता। और अगर हम किसी जिन या फरिश्ते को इंसान के दिल में भेजते तो फिर वही एतराज़ कि ये तो हमारे ही तरह का एक इंसान है, और इसी तरह इसमें भी कोई ताज्जुब की बात ना रहती। तो क़दम सिद्किन का मतलब होता है बुलंद मर्तबा, और आमाले सालिहा है जो एक मोमिन आगे भेजता है। कदम सिद्किन, सच्चाई का, यानी सच्चा दर्जा। तो इसके माना क्या बनेंगे, कदम सिद्किन, इसका मतलब बुलंद मर्तबा, या फिर वो आमाल सालिहा हैं जो आदमी मोमिन जो है वो आगे भेजता है। काफिरों को जब इनकार के लिए बात नहीं सूझती तो ये कहकर छुटकारा पा लेते हैं कि ये डराने वाला सरीह जादूगर है। इन्ना, बेशक, रब्बकुमुल्लाहु, तुम्हारा परवरदिगार अल्लाह है, अल्लज़ी, जिसने खलक़ा, पैदा किया, समावाती, आसमानों को, वल अर्ज़, और ज़मीन को, फ़ी सित्तति अय्याम, 6 दिनों में, फ़ी में, सित्तति, 6, अय्यामिन, दिनों में, सुम्मा, फिर इस्तवा, करार पकड़ा या कायम हुआ, अलल अर्शी, अर्श के ऊपर, युदब्बिरुल अम्र, जो कि तदबीर करता है कामों की, मा, नहीं, मिन शफ़ीइन, कोई शिफ़ाअत करने वाला, इल्ला, मगर, मिन बादी, उसके बाद, इज़्नी, उसके हुक्म के बाद कोई सिफारिश नहीं कर सकता। ज़ालिकुम, ये अल्लाहु, ये अल्लाह है, रब्बुकुम, तुम्हारा रब है, फ़अबुदू, बस उसकी इबादत करो, अफला, क्या नहीं तज़क्करून, तुम नसीहत पकड़ते। बिलाशुबा तुम्हारा रब अल्लाह ही है जिसने आसमान और ज़मीन को 6 दिनों में पैदा कर दिया, फिर अर्श पर कायम हुआ, और वो हर काम की तदबीर करता है, उसकी इजाज़त के बग़ैर कोई उसके पास सिफारिश करने वाला नहीं है। अल्लाह तुम्हारा रब है, तुम उसकी इबादत करो, क्या तुम फिर भी नसीहत नहीं पकड़ते। यानी आसमान और ज़मीन की तख्लीक करके उसने उनको यूं ही नहीं छोड़ दिया, बल्कि सारी कायनात का निज़ाम और तदबीर वो इस तरह कर रहा है कि कहीं किसी का आपस में तसादुम नहीं हुआ। हर चीज़ उसके हुक्म पर अपने अपने काम में मसरूफ़ है। मुशरिकीन, कुफ़ार, जो असल मुखातिब है, उनका अक़ीदा था कि ये बुत जिनकी वो इबादत करते हैं अल्लाह के यहाँ उनकी शफ़ाअत करेंगे और उनको अल्लाह के अज़ाब से छुड़ाएंगे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया वहाँ अल्लाह की इजाज़त के बग़ैर किसी को सिफारिश की इजाज़त नहीं होगी।
اجازت صرف انہی لوگوں کے لیے ہوگی جن کو اللہ تعالیٰ پسند فرمائے گا، یعنی ایسا اللہ جو کائنات کا خالق ہے، اس کے نظام کو برقرار رکھنے والا ہے، تمام اختیارات کلی طور پر اسی کے ہیں، وہی اسی لائق ہے کہ اس کی عبادت کی جائے۔ الیہ مرجعکم، پھر کر جانا ہے تمہارا، لوٹ کر جانا ہے تمہارا، جمیعا، تم سب کا اسی کی طرف۔ وعد اللہ، وعدہ کیا اللہ نے، حقاً، اللہ کا وعدہ کیا ہے؟ سچا ہے۔ انہ، بے شک وہی، یبدأ، وہ پہلی بار پیدا کرتا ہے، خلقا، پیدائش، ثم، پھر یعیدہ، دوبارہ کرے گا اس کو پیدا، لیجزیہ، تاکہ وہ جزا دے، تاکہ وہ بدلہ دے، الذین، ان لوگوں کو، آمنوا، جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور اعمال کیے اچھے اعمال، بالقسط، انصاف کے ساتھ۔ والذین، اور وہ لوگ، کفروا، جو کافر ہو گئے، لہم، ان کے لیے، شراب، پینا ہے، من حمیم، گرم کھولتا ہوا پانی، وعذاب علیم، اور درد دینے والا عذاب، بما، اس وجہ سے جو کانوا، تھے، یکفرون، وہ کفر کرتے تھے۔ تم سب کو اللہ ہی کے پاس جانا ہے، اللہ نے سچا وعدہ کر رکھا ہے، بے شک پہلی بار پیدا کرتا ہے وہ، اور وہی دوبارہ بھی پیدا کرے گا، تاکہ ایسے لوگوں کو جو ایمان لائے ان کے نیک اعمال کے ساتھ، انصاف کے ساتھ ان کو جزا دے دے، اور جنہوں نے کفر کیا ہے ان کے لیے کھولتا ہوا پانی پینے کو ملے گا، دردناک عذاب ہوگا ان کے کفر کی وجہ سے۔ والذی، وہی ہے جس نے، جعل، کیا، شمس، سورج کو، ضیاءً، چمکتا ہوا، والقمر، اور چاند کو، نوراً، اجالا بنایا، وقدرہ، اور مقرر کی اس کی، منازل، منزلیں، لتعلموا، تاکہ جان لو تم، عدد السنین، گنتی سالوں کی، والحساب، اور حساب جان لو، ما، نہیں، خلق اللہ، پیدا کیا اللہ نے، ذالک، یہ، الا بالحق، مگر حق کے ساتھ، یفصل، وہ بیان کرتا ہے، آیات، اپنی نشانیوں کو، لقوم، ایسی قوم کے لیے، یعلمون، جو کیا رکھتی ہے، جو علم رکھنے والی قوم ہے۔ اور اللہ ایسا ہے جس نے آفتاب کو، یعنی سورج کو، چمکتا ہوا بنایا، چاند کو نورانی بنایا، اور اسی کے لیے منزلیں مقرر کی، تاکہ تم برسوں کی گنتی اور حساب کو معلوم کر لیا کرو۔ اللہ تعالیٰ نے یہ چیزیں بے فائدہ نہیں پیدا کی، یہ دلائل ہیں، تم کو صاف صاف بتا رہا ہے۔ کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ کیا تم تدبر نہیں کرتے؟ یہاں پر بات آئی تاکہ تم دنوں کا، سالوں کا حساب جان لو، جس سے، یعنی چاند کی منازل اور رفتار سے مہینے اور سال بنتے ہیں، جن سے تمہیں ہر چیز کا حساب کرنے میں آسانی رہتی ہے۔ یعنی سال 12 مہینے کا ہوتا ہے، مہینہ 29 30 دن کا، اور ایک دن 24 گھنٹے، یعنی رات دن کا، اور 12 گھنٹے دن کے، اور پھر سردی گرمی میں کم اور زیادہ ہوتے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ دنیاوی منافع اور کاروبار میں ان منازل جو ہیں یہ تو چاند سے وابستہ نہیں ہے، ہاں، مگر دینی منافع بھی حاصل ہوتے ہیں، یعنی کہ سورج جو ہمیں کیا بتاتا ہے، ایک تو دن کا وقت بتاتا ہے، اور دوسرا چاند کیا بتاتا ہے، حج کے ایام بتاتا ہے، رمضان کے دن بتاتا ہے، اور حرمت والے مہینے بتاتا ہے۔ اس کے علاوہ عبادت کی تعیین کا پتہ چلتا ہے، اور جن کا اہتمام ایک مومن کرتا ہے، جو کہ سورج کی روشنی سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سورج کی ڈائریکشن کے لحاظ سے نماز کے اوقات معلوم کرنا آسان ہوتے ہیں۔ ان، بے شک، فی اختلافی، آنے جانے میں، لیل، رات کے، والنہاری، اور دن کے، وما خلق اللہ، اور جو پیدا کیا اللہ نے، فی السماوات، آسمان میں، والارض، اور زمین میں، لآیات، البتہ نشانیاں ہیں، لقوم، ایسی قوم کے لیے، یتقون، جو ڈرتی ہے، تقوی اختیار کرتی ہے۔ اور رات اور دن کے آنے جانے میں وہ چیزیں، اور جو چیزیں اللہ نے آسمانوں اور زمینوں میں پیدا کی ہیں، سب میں ڈرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ ان الذین، بے شک وہ لوگ جو لا یرجون، نہیں امید رکھتے، لقاءنا، ہماری ملاقات کا، ورضوا، اور وہ راضی ہو گئے، بالحیات الدنیا، دنیا کی زندگی سے، واطمأنوا بہا، اور آرام پکڑا، اطمینان پکڑا اس کے ساتھ، والذین، اور وہ لوگ جو، ہم، وہی، عن آیاتنا، ہماری آیات سے، غافلون، غافل ہیں۔ اولئک، یہی لوگ، مأواہم، ان کا ٹھکانہ ہے، ان کے رہنے کی جگہ ہے، نار، آگ ہے، بما، اس وجہ سے، جو کانوا، تھے وہ، یکسبون، وہ کماتے۔ ان الذین، بے شک وہ لوگ جو، آمنوا، ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور نیک اعمال کیے، یہدیہم، ہدایت دکھائے گا ان کو، ربہم، ان کا رب، بایمانہم، ان کے ایمان کی وجہ سے، تجری من تحتہ
तहतिहिमुल अनहारु फी जन्नातिन नईम, चलती हैं उनके नीचे से नहरें बहिश्तों के दरमियान, यानी नेमत के बागों में नहरें बह रही हैं। दावाहुम, पुकारना उनका, फीहा, इसमें, सुबहानका, पाकी है तुझको, अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, व तहियतुहुम, और दुआ उनकी, मुलाकात की, फीहा, उसमें, सलामुन, सलाम है, व आखिरु, और आखिर, दावाहुम, उनका पुकारना, अनिल हम्दुलिल्लाह, कि ये तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए है, रब्बिल आलमीन, जो परवरदिगार है जहानों का। इस आयत में क्या फरमाया? आयत नंबर 9 में, यकीनन जो लोग ईमान लाए, उन्होंने नेक काम किए, उनका रब उनको उनके ईमान के सबब उनके मकसद तक पहुंचा देगा, यानी नेमत के बागों में जिनके नीचे नहरें जारी हैं। इसके एक माना तो ये पता चल गए ट्रांसलेशन से, और दूसरा माना कि दुनिया में ईमान के सबब क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला उनके लिए पुल सिरात से गुजरना आसान कर देंगे। बाज़ के नज़दीक ये इस्ताअनत के लिए है, यानी ये माना बनेंगे कि अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन उनके लिए एक नूर मुहैया फरमाएगा जिसकी रोशनी में वो चलेंगे। आगे सूरह हदीद में इसका मज़ीद ज़िक्र आएगा कि वो नूर उनके आगे दौड़ता होगा, उनके साइड्स पर दौड़ता होगा, और उसकी रोशनी में वो पुल सिरात से पार हो जाएंगे। और आखिरी आयत में क्या फरमाया? उनके मुंह से ये बात निकलेगी सुबहान अल्लाह, और उनका आपस में कलाम सलाम होगा, अस्सलामु अलैकुम होगा, और उनकी आखिरी बात ये होगी कि तमाम तारीफ़ अल्लाह ही के लिए है जो सारे जहां का रब है। यानी अहले जन्नत अल्लाह की हम्दो तस्बीह में हर वक्त तारीफ़ करते रहेंगे। जिस तरह हदीस में भी आता है कि अहले जन्नत की ज़ुबानों पर तस्बीह और तहमीद का इसी तरह इल्हाम होगा जिस तरह सांसों का इल्हाम किया जाता है। यानी सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की तारीफ़, अल्लाह की तस्बीह बयान करते होंगे। यानी जिस तरह बेइख्तियार सांस की आमदोरफ्त रहती है, इसी तरह जन्नतियों के ज़ुबानों पर बग़ैर एहतमाम के हम्दो सना यानी इलाही अल्लाह ताला के तराने रहेंगे। यानी एक दूसरे को इस तरह सलाम करेंगे और फ़रिश्ते भी उन्हें सलाम अर्ज़ करेंगे। वलो, और अगर युअज्जिलुल्लाह, जल्द दे दे अल्लाह, लिन्नासी, लोगों को, शर्र, बुराई, इस्तिअजालहुम, जैसा जल्दी मांगते हैं, बिलखैरी, खैर को, लक़ुज़िया, अलबत्ता पूरी की जाए, इलैहिम, उनकी तरफ, अजलहुम, उनकी अजल, उनकी मुद्दत, उनकी मियाद पूरी कर दे, उनकी उम्र पूरी कर दे। फ़नज़रू, पस छोड़ देते हैं हम, अल्लज़ीना, उन लोगों को, ला यरजूना, जो नहीं उम्मीद रखते, लिक़ाअना, हमारी मुलाकात की, फ़ी तुग़यानिहिम, उनको किस में रखते हैं? उनको सरकशी में रखते हैं, यामहून, वो बहके जाते हैं। और अगर अल्लाह लोगों पर जल्दी से नुकसान वाक़े कर देता जिस तरह वो फ़ायदे के लिए जल्दी मचाते हैं, तो उनका वादा कभी से पूरा हो चुका होता, यानी कब का पूरा हो चुका होता। सो हमने उन लोगों को जिनको हमारे पास आने का यकीन नहीं है, उनके हाल पर छोड़ दिया है, वो अपनी सरकशी में बहकते जाते हैं। जिस तरह इंसान खैर के तलब करने में जल्दी करता है, इसी तरह वो अजाब के तलब करने में भी जल्दी मचाता है। अल्लाह के पैगंबरों से कहता है अगर तुम सच्चे हो तो वो अजाब लेकर आओ जिससे तुम हमें डराते थे। तो अल्लाह ताला उन्हीं से फरमा रहा है कि अगर उनके इस मुतालबे के मुताबिक हम जल्दी अजाब भेज देते तो कभी यानी कब के ये मौत और हलाकत से दो चार हो चुके होते। लेकिन हम मोहलत देकर इन्हें पूरा मौका देते हैं कि शायद कि ये हिदायत को पहचान लें। दूसरे माना ये है कि जिस तरह इंसान अपने लिए खैर और भलाई की दुआएं मांगता है जिन्हें हम कबूल करते हैं, इसी तरह इंसान गुस्से या तंगी में आकर अपने लिए और अपनी औलाद के लिए बद्दुआएं करता है जिन्हें हम इसलिए नज़रअंदाज कर देते हैं कि ये ज़ुबान से तो हलाकत मांग रहा है मगर उसके दिल में ऐसा इरादा नहीं है। और अगर हम इंसानों की बद्दुआओं के मुताबिक उन्हें फ़ौरन हलाकत से दो चार करना शुरू कर दें तो फिर जल्द ही ये लोग मौत और तबाही से हमकनार हो जाएंगे। इसलिए हदीस में आता है तुम अपने लिए, अपनी औलाद के लिए, अपने माल कारोबार के लिए बद्दुआएं मत किया करो। कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारी बद्दुआएं उस घड़ी को पा लें जिसमें अल्लाह की तरफ से दुआएं कबूल की जाती हैं, तो वो तुम्हारी बद्दुआएं कबूल फरमा लेगा।
वइज़ा और जब मसल इंसान लगती है, इंसान को पहुँचती है, इंसान को ज़ुर्र बुराई, दआना पुकारता है हमें, लिजंबिही अपनी करवटों पर, औ काइदन या बैठे बैठे, औ काइमा या खड़े होकर, फलम्मा पस जब कशफना खोल देते हैं हम, अनहु उससे, ज़ुर्रहु अपनी यानी उसकी तकलीफ़, मर्रा चला जाता है, कअल्लम गोया कि नहीं, यदउना पुकारा था उसने हमें, इला ज़ुर्रिन अपनी तकलीफ़ में, मस्सहु जब वो उसे पहुंची थी, कज़ालिका इसी तरह, ज़ुय्यिना ज़ीनत दिया गया, लिलमुस्रिफ़ीना हद से निकल जाने वालों के लिए, मा कानू यामलून जो वो अमल करते हैं। और जब इंसान को कोई तकलीफ पहुंचती है तो हमको पुकारता है, लेटे भी, बैठे भी, खड़े भी, और जब हम उसकी तकलीफ उससे हटा देते हैं तो वो ऐसे हो जाता है गोया उसने अपनी तकलीफ के लिए जो उसे पहुंची थी हमें कभी पुकारा ही नहीं था। इन हद से गुजरने वालों के अमाल को उनके लिए इस तरह खुशनुमा बना दिया गया है। ये इंसान की हालत का तज़किरा है, यानी इंसानों की अक्सरियत का यही शेवा है, बल्कि बहुत से अल्लाह के मानने वाले भी ऐसा ही करते हैं। मुसीबत के वक्त तो खूब रो रो कर दुआएं करते हैं, तौबा इस्तग़फ़ार कर रहे होते हैं, लेकिन जब अल्लाह ताला मुसीबत का वो वक्त टाल देता है तो फिर अल्लाह की बारगाह में वही दुआ और गिड़गिड़ाने से भी गाफिल हो जाते हैं, और अल्लाह ने उनकी दुआएं कबूल करके बस इम्तिहान और मुसीबत से निजात दी है। इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करने की तौफीक भी नहीं करते कि उन्हें मुसीबत से निजात मिल गई। वलक़द अलबत्ता तहकीक अहलकना हलाक किया हमने, क़ुरूना बस्तियों को, बिन क़ब्लिकुम तुमसे पहले, या उम्मतों को, क़ुरून उम्मतों को भी कह सकते हैं, मिन क़ब्लिकुम तुमसे पहले, लम्मा जब ज़लमू ज़ुल्म किया उन्होंने, वजाअतहुम और आए थे उनके पास, रुसुलुहुम उनके पैगम्बर, बिलबय्यिनाति वाज़ेह दलाइल के साथ, वमा कानू और नहीं थे वो, लियुमिनू कि वो ईमान ले आएँ, कज़ालिका इसी तरह नजज़ी हम जज़ा देते हैं, क़ौमल मुजरिमीन मुजरिम कौम को। और हमने तुमसे पहले बहुत से ग्रोहों को हलाक कर दिया जबकि उन्होंने जुल्म किया, हालांकि उनके पास उनके पैगंबर भी दलाइल लेकर आए, और ऐसे कब थे कि वो ईमान ले आते। हम मुजरिम लोगों को ऐसी ही सज़ा दिया करते हैं। सम्मा फिर जालनाकुम किया हमने तुमको खलाइफा जानशीं, खलीफा बनाया, फिल अर्ज़ ज़मीन में, मिन बअदिहिम उनके बाद, लिनंज़ुरा ताकि देखें हम, कैफ़ा कैसे, तामलून तुम अमल करते हो। फिर हमने उनके बाद दुनिया में उनका तुमको जानिशें बनाया ताकि हम देख लें कि तुम किस तरह के काम करते हो। खलाइफ खलीफा की जमा इसके माना है गुज़िश्ता उम्मतों का जानिशें या एक दूसरे का जानिशीन। वइज़ा और जब तुतला पढ़ी जाती हैं अलैहिम उन पर आयातुना हमारी आयात, बय्यिनात ज़ाहिरी, क़ालत वो कहते हैं, अल्लज़ीना वो लोग जो ला यरजूना जो नहीं उम्मीद रखते, लिक़ाअना हमसे मुलाकात की, इअति ले आब क़ुरआन इन क़ुरआन गैरि हाज़ा इसके सिवा, औ बद्दिलहु या बदल डाल इसको, कुल कह दो माँ नहीं, यकूनु मुमकिन ली मेरे लिए, अन उबद्दिलहु कि बदल डालूँ इसको, बिन तिलक़ाई नफ्सी खुद बखुद अपने नफ्स से, अपने जी से, इन नहीं, अत्तबिउ मैं पैरवी करता, इल्ला मगर, मा यूहा जो वही की जाती है, इलैया मेरी तरफ, इन्नी बेशक मैं, अख़ाफ़ु मैं डरता हूँ, इन असैतु कि अगर मैं नाफरमानी करूँगा, रब्बी अपने रब की, अज़ाब यौमिन अज़ीम तो बड़े दिन के अज़ाब से मुझे खौफ आता है। जब उनके सामने हमारी आयात पढ़ी जाती हैं जो बिल्कुल साफ साफ हैं, तो ये लोग जिनको हमारे पास आने की उम्मीद नहीं है, हमारे से मुलाकात की उम्मीद नहीं है, ये कहते हैं कि इसके सिवा कोई दूसरा कुरान ले आएँ या इसमें कुछ तरमीम कर दें। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है, आप कह दें कि मुझे ये हक़ नहीं है कि मैं अपनी तरफ से इसमें कोई तब्दीली करूँ, मैं तो उसकी पैरवी करूंगा जो मेरे पास वही के ज़रिए पहुंचा है। अगर मैं अपने रब की नाफरमानी करूं तो मैं एक बड़े दिन के अजाब का डर रखता हूं। मतलब उनका ये था कि या तो इस कुरान पाक की जगह कुरान ही दूसरा ले आएं या फिर इसमें हमारी ख्वाहिशात के मुताबिक तब्दीली कर दें। यानी मुझसे दोनों बातें मुमकिन नहीं है, मेरे इख्तियार में कुछ नहीं है, मैं तो पैरोकार हूँ उसका जो अल्लाह की तरफ से मुझ पर नाजिल होता है, उसमें कमी बेशी का इर्तिकाब करूँगा तो क़यामत के दिन के अजाब से महफूज नहीं रह सकूँगा। कुल कह दो, लो अगर शाह अल्लाह चाहे अल्लाह, मा तलौतहु ना पढ़ता मैं अलैकुम तुम्हारे ऊपर, वला और नहीं अदराकुम जिताता तुम्हें, बिही उसके साथ, फ़क़द पस तहकीक लबिस्तु
رہا میں فیکم تمہارے درمیان عمرن ایک عمر گزاری ہے میں نے تمہارے درمیان من قبل ہے اس سے پہلے افلا تعقلون کیا تم پھر بھی نہیں سمجھتے؟ آپ کہہ دیں کہ اگر اللہ کو منظور ہوتا تو میں نہ تم کو وہ آیات پڑھ کر سناتا اور نہ اللہ تم کو اس کی اطلاع دیتا، کیونکہ میں اس سے پہلے تو بڑے عرصے تم میں ایک عمر میں نے تم میں گزاری ہے، تم میں رہ چکا ہوں، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ یعنی یہ سارا معاملہ اللہ کی مشیت پر ہے، وہ چاہتا تو میں تمہیں پڑھ کر ہی نہ سناتا، وہ چاہتا تو تمہیں اطلاع ہی نہ دی جاتی۔ اور تم بھی جانتے ہو کہ میں نے نبوت سے پہلے 40 سال تمہارے اندر گزارے ہیں، کیا میں نے کسی استاد سے کچھ سیکھا ہے؟ اس طرح تم میری امانت اور صداقت کے قائل رہے ہو، کیا اب یہ ممکن ہے کہ میں اللہ پر جھوٹ باندھنا شروع کر دوں؟ تو مطلب یہ جھوٹ موٹ ہی ہے جسے وہ اللہ کی طرف منسوب کر رہے ہیں۔ فمن پس کون ہے اظلم بہت ظالم مما اس سے جو افطرا جو باندھ لے اللہ پر کاذباً جھوٹ باندھ لے او کذب یہ جھٹلائے بھی آیاتی ہی ہماری آیات کو انہو بے شک وہ لا یفلح نہیں وہ فلاح پاتے مجرمون کون فلاح نہیں پاتے مجرم لوگ فلاح نہیں پاتے۔ سو اس شخص سے زیادہ ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھے اس کی آیات کو جھوٹا بتائے، یقیناً ایسے مجرموں کو فلاح نصیب نہیں ہوگی، وہ فلاح پانے والے نہیں ہیں۔ وَيَعْبُدُونَ اور عبادت کرتے ہیں من دون اللہ اللہ کے علاوہ ما لا یضرہم نہیں ضرر دیتی ان کو ولا ینفعہم اور نہیں نفع دیتی، وَيَقُولُونَ اور وہ یہ کہتے ہیں ہؤلاء یہ شفعاؤنا ہماری شفاعت کرنے والے ہیں عند اللہ اللہ کے نزدیک، قل کہہ دو اتنبئون اللہ کیا خبر دیتے ہو تم اللہ کو بما اس کی جو لا یعلم نہیں جانتا وہ فی السماوات آسمانوں میں ولا فی الارض اور نہ زمین میں، سبحانہ پاک ہے وہ ذات وتعالی اور بلند ہے عما اس سے جو یشرکون تم شریک ٹھہراتے ہو۔ اور یہ لوگ اللہ کے سوا ایسی باتوں کی عبادت کرتے ہیں جو نہ ان کو نقصان پہنچا سکتی ہیں نہ نفع پہنچا سکتی ہیں، اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے پاس ہمارے سفارشی ہیں۔ تو کہہ دیں کہ تم اللہ کو ایسی چیز کی خبر دیتے ہو جو اللہ کو معلوم نہیں، نہ آسمانوں میں نہ زمینوں میں، وہ پاک ہے وہ برتر ہے ان لوگوں کے شرک سے، یعنی اللہ کی عبادت سے تجاوز کر کے، نہ کہ اللہ کی عبادت ترک کر کے، کیونکہ مشرکین اللہ کی عبادت کرتے تھے اور غیر اللہ کی بھی کرتے تھے، جبکہ معبود کی شان یہ ہے کہ وہ اپنی اطاعت گزاروں کو بدلہ اور اپنے نافرمانوں کو سزا دینے پر قادر ہے۔ تو ان کی سفارش سے اللہ ہماری ضرورتیں پوری کرتا ہے، وہ یہ کہا کرتے تھے جن کو وہ پوجتے تھے ان کے متعلق کہا کرتے کہ وہ اللہ سے ہماری ضرورتیں پوری کراتا ہے، ہماری بگڑی بنواتا ہے، ہماری دشمن کی بنائی ہوئی جو بگاڑ ہے اس کو درست کرتا ہے۔ ہم یعنی مشرکین بھی اللہ کے سوا جن کی عبادت کرتے تھے ان کو نفع اور نقصان میں مستقل نہیں سمجھتے تھے، بلکہ اپنے اور اللہ کے درمیان واسطہ اور وسیلہ بنواتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ وہی فرما رہے ہیں کہ مشرکین کی یہ جو باتیں ہیں یہ بے اصل ہیں، اللہ تعالیٰ ان تمام باتوں سے پاک ہے۔ وما کانا اور نہ تھے الناس لوگ الا مگر امت واحدہ مگر ایک ہی امت، فاختلفوا پس اختلاف کیا انہوں نے، ولولا اور اگر نہیں کلمۃ ہوتی بات سبقت جو پہلے ہو گئی من ربک تیرے رب سے، لقضی البتہ وہ کیا کرتا فیصلہ کر دیا جاتا بینہم ان کے درمیان، فیما اس میں جو فیہ جس میں یختلفون وہ اختلاف کرتے تھے، ویقولون اور کہتے ہیں کیوں لولا نہیں انزلا اتاری گئی علیہ اوپر اس کے آیت نشانی میں ربہ ان کے رب کی طرف سے، فقل پس کہہ دو انما الغیب بے شک یہ علم غیب للہ اللہ کے لیے ہے، فانتظروا پس انتظار کرو، انی بے شک میں معکم تمہارے ساتھ من المنتظرین انتظار کرنے والا ہوں۔ اور تمام لوگ ایک ہی امت کے تھے، پھر انہوں نے اختلاف پیدا کر لیا، اور اگر ایک بات نہ ہوتی جو آپ کے رب کی طرف سے پہلے ٹھہر چکی تو جس چیز میں یہ لوگ اختلاف کر رہے ہیں اس کا قطعی فیصلہ ہو چکا ہوتا، یعنی یہ شرک لوگوں کی اپنی ایجاد ہے، ورنہ ہم پیچھے بھی دیکھ کر آئے کہ پہلے رسولوں میں شرک کی کوئی بنیاد نہیں تھی، یہ لوگوں کا ہی ایک دین اور ایک طریقہ ہے، اور وہ دین میں اس کا اضافہ کر رہے ہیں، جبکہ اصل دین تو اسلام ہے اور توحید کی بنیادی حیثیت رکھتا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام تک لوگ اسی توحید پر قائم رہے، پھر ان میں اختلاف ہو گیا، کچھ لوگوں نے اللہ کے ساتھ دوسروں کو معبود بنا لیا، حاجت روا مشکل کشا سمجھنا شروع کر دیا،
یعنی اگر اللہ کا فیصلہ نہ ہوتا تو حجت تو کب کی ہو چکی ہوتی. کسی کو عذاب اللہ تعالیٰ نہیں دیتا اور کسی کو فوراً دے دیتا ہے. اسی طرح اس نے مخلوق کے لیے ایک وقت متعین کر رکھا ہے کہ کب ان کو کس حال میں رکھنا ہے.